बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारा इस्लाम चैनल में तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। आज मैं आपको एक ईमान अफरोज वाकया सुनाने जा रहा हूँ जो आपका ईमान ताज़ा कर देगा। ये वाकया है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और एक बेईमान धोबी और काले नाग का। धोबी ने किए ऐसे काम कि लोग इससे हुए परेशान। उसको मिलने वाली थी सजा, पर वो बच गया किस अमल से। तमाम दोस्त ये खूबसूरत वीडियो आखिर तक जरूर देखें। आखिर में आपको एक बहुत अच्छा सबक भी मिलेगा। एक बहुत बड़े आलिम दीन फुकिया अबू अली सब्रकुन बे रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी मशहूर किताब में इस वाक़ये को सनद के साथ नकल करते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का ये एक बहुत ही मशहूर वाक़या है। एक बार हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक ऐसी बस्ती से गुजरे जहां पर एक धोबी रहा करता था। वो इंतहाई बद अखलाक और बदतमीज था, साथ साथ चोर भी था। और इसकी बद अखलाकी, इसकी चोरी और गीबत करने के अंदाज की वजह से लोग इससे बहुत ज्यादा तंग थे। और सबसे बड़ी बात कि वो कपड़े चुराता था। लोगों के कपड़ों में से सामान निकालकर वापस नहीं करता था। उस सामान को बाजार में बेच देता था और खा पी कर अपना गुजारा कर रहा था। शुरू में तो लोगों को पता ही नहीं चलता था। जब वो कपड़े चुरा लेता था, कपड़ों में अगर किसी का सामान रह जाता तो वो सामान चुरा लेता और लोगों के कपड़े इधर उधर कर देता और लोगों के दिल दूसरे इंसान की तरफ से खराब करता। लेकिन बाद में जब इसकी ये आदत बढ़ती गई तो लोगों में मशहूर हो गया कि ये चोर भी है, बद अखलाक भी है, बदतमीज भी है और सबसे बड़ी बात, लोगों के दरमियान लड़ाई करवाता है। गर्ज ये कि इलाके वाले इससे बड़े तंग थे। अल्लाह के नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस बस्ती में दाखिल हुए इस गरज से कि रहनुमाई करनी है और लोगों को अल्लाह की वहदानियत के बारे में बताना है। अगर कोई बिगड़ा हुआ है तो उसको सुधारना है और उसके लिए दुआ करनी है, क्योंकि अल्लाह के नबी अल्लाह के नेक बंदे बद्दुआ नहीं देते, वो दुआ करते हैं। जब वो वहां पर रह रहे थे तो वहां के लोगों को अंदाजा हो गया कि अल्लाह का एक नेक बंदा यहाँ पर रहता है और इसकी हर दुआ कबूल होती है। तो उस इलाके के अमीर लोगों ने ये फैसला किया कि इस खबीस शैतान से छुटकारा हासिल करने के लिए अल्लाह के नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास जाना चाहिए और वो हमारे हक में दुआ करेंगे और इस खबीस इंसान को बद्दुआ देंगे ताकि वो नेस्त और नाबूद हो जाए और हम सबको इससे हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाए। चुनाचे एक दिन वो लोग देख रहे थे कि ये इंसान यानी धोबी घाट पर जाता है और हम उसी वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास पहुंचेंगे, क्योंकि अगर इसके सामने पहुंचते तो मजीद बात करने से पहले प्यारा इस्लाम को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी खुसूसी दुआ में शामिल होने के लिए कमेंट में अपना नाम तहरीर कीजिए ताकि आप हमारी दुआ का हिस्सा बन सकें। जी तो दोस्तों, उसको मालूम हो जाता है एक दिन जब धोबी सबके कपड़े लेकर अपने धोबी घाट चला गया। जब वो बस्ती से बाहर था तो वो लोग मिलकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास आए और दरख्वास्त की कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, आप अल्लाह के नबी हैं, आप जो दुआ करेंगे वो अल्लाह टालेगा नहीं। आप इस धोबी के हक में बद्दुआ कीजिए। हम इसको इस बस्ती से निकालना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि इस पर अजाब आ जाए। आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि किसी को बद्दुआ नहीं देनी चाहिए और अजाब हमारे कहने से नहीं आता, अल्लाह ताला के हुक्म से आता है और अल्लाह के नबी किसी पर अजाब लाने की दुआ नहीं करते। हाँ, मैं ये जरूर दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इसको हिदायत दे। लेकिन लोग मुसलसल ये बोलते रहे कि अल्लाह ताला इस बेईमान को, इस धोखेबाज को इसी जगह पर जहां पर वो घाट पर गया है, धोबी घाट पर गारत कर दे। लोग जो तकलीफ में थे इसके हक में बद्दुआ कर रहे थे, वहां पर वो बद्दुआ दे रहे थे कि इस पर अजाब नाजिल हो जाए और बस्ती में वापस ही ना आए। यहाँ पर इस धोबी ने क्या अमल किया, वो धोबी कपड़े धो रहा था और चाहता था कि इन कपड़ों में से कुछ चुरा लिया जाए या कपड़ा चुरा लिया जाए या कपड़े रद्द बदल कर दिए जाएं। अभी ये वो अमल करने ही वाला था कि एक फकीर का गुजर वहां से हुआ। फकीर वहां से गुजरा, इसने धोबी के पास आकर कहा
کہ اللہ کے نام پر مجھے کچھ دے دیں۔ جب اللہ کے نام پر اس نے مانگا تو دھوبی کے دل میں ایک ذرا سی نیکی آئی کہ وہ بھوکا ہے اور بھوک کی وجہ سے روٹیاں اس کو کھانی ہے۔ میرے پاس صرف 2 ہی روٹیاں ہیں، رکھوں گا تو میرا پیٹ بھرے گا، لیکن اللہ کے نام پر مانگ رہا ہے، کیوں نہ آج میں کوئی نیکی کا کام کر دوں۔ تو اس نے اپنی وہ 2 روٹیاں جو اس کے پاس رکھی تھیں اس فقیر کو دے دی۔ فقیر بہت خوش ہوا اور دعا دینے لگا کہ اللہ تعالیٰ تجھ پر نازل ہونے والی ہر مصیبت کو ٹال دے، جو بلا تجھ پر آج عذاب بن کر نازل ہونے والی ہے، اللہ اس بلا کو تجھ سے دور کر دے۔ فقیر نے دعا کی اور وہاں سے چلا گیا۔ دھوبی نے آرام سے کپڑے دھوئے اور کپڑوں کا گٹھا سا بنا کر واپس بستی آ گیا۔ لوگ بہت حیران ہوئے اور دوڑے چلے آئے تھے، کیونکہ ان کے دل میں یہ بات تھی کہ ہم بد دعا دے رہے ہیں اور اللہ کے نبی نے بھی یہ دعا کی ہے کہ یہ سدھر جائے، اور ہم تو یہی چاہتے تھے کہ یہ واپس نہ آئے، اور یہ تو زندہ سلامت ہی واپس آ رہا ہے۔ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور کہا کہ اس دھوبی کو تو کچھ بھی نہیں ہوا، جبکہ اس نے اتنے گناہ کیے ہیں۔ ہم تو آپ کے پاس آئے تھے کہ اللہ آپ کی دعا کو رد نہیں کرے گا۔ لوگ ابھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے سوال ہی کر رہے تھے تو آپ علیہ السلام نے یہی مناسب سمجھا کہ دھوبی کو بلا کر پوچھا جائے۔ آپ نے اس دھوبی کو اپنے پاس بلایا اور سوال کیا، تو نے آج کوئی نیک عمل کیا ہے؟ ہمیں لگتا ہے کہ تو نے کوئی خاص عمل آج کیا ہے۔ دھوبی بولا، کچھ بھی نہیں، میں نے کوئی ایسا عمل نہیں کیا، بس ایک فقیر آیا تھا، بھوکا تھا، میں نے اپنے حصے کی 2 روٹیاں جو میرے پاس رکھی تھیں اس کو کھانے کے لیے دے دی۔ اس نے مجھے دعا دی کہ تجھ پر آنے والی ہر مصیبت اور بلا جو نازل ہونے والی ہے آج تجھ پر سے ٹل جائے اور تجھ سے دور ہو جائے، اور یہ دعا دیتے ہوئے وہ چلا گیا۔ اتنے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے وحی بھیجی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی اور ارشاد باری تعالیٰ ہوا، اے نبی، اے عیسیٰ روح اللہ، اس دھوبی سے کہیے کہ اپنی گٹھری کو کھول دے اور اس کو حکم دیجیے کہ یہ اپنی گٹھری کھول کر سب کے سامنے رکھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دھوبی سے گٹھری کھولنے کو کہا، اور اس نے جب کپڑوں سے بھری گٹھری کو کھولا تو اس میں سے ایک بڑا ناگ پھن پھیلائے ہوئے بیٹھا تھا، لیکن حیرت کی بات تھی کہ اس کا منہ سلا ہوا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ناگ سے پوچھا، اے ناگ، تجھے اس دھوبی کو مارنے کے لیے بھیجا گیا اور اللہ کا حکم بھی آ گیا تھا۔ لوگ اس کو بد دعا دے رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس پر عذاب نازل کرنا تھا، تو نے اسے کیوں نہیں مارا، اس کو کیوں نہیں کاٹا، یہ زندہ سلامت ہے۔ تو سانپ ادب سے عرض کرنے لگا، اے اللہ کے نبی عیسیٰ روح اللہ، سلام عرض کرتا ہوں، اللہ نے مجھے اس کو ڈسنے کے لیے ہی بھیجا تھا، لیکن ابھی اس کو ڈسنے کے لیے آگے ہی بڑھ رہا تھا کہ اس انسان نے 2 روٹیاں صدقہ کر دیں۔ ایک فقیر آیا تھا، اپنے حصے کی 2 روٹیاں اس نے فقیر کو دے دی، جبکہ یہ خود بھی بھوکا تھا، لیکن اس انسان کی بھوک اس نے مٹا دی تھی۔ اس سے پہلے کہ میں اس کی جانب بڑھ کر اس کو ڈستا، اسی وقت فرشتے زمین پر اترے اور میرا منہ سی دیا، تو میں اس کو ڈس نہ سکا اور اس کے کپڑوں کی گٹھری میں جا کر بیٹھ گیا۔ یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دھوبی سے فرمایا کہ اے اللہ کے بندے، تو نے کتنے گناہ کیے، غیبت کی، لوگوں کے دل دکھائے، چوری جیسا گناہ تو نے کیا، حرام کام تو نے کیے، لیکن تیری ایک نیکی کی وجہ سے، تیرے ایک صدقہ دینے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تیرے سارے گناہ معاف کر دیے ہیں۔ لہٰذا اب اس صدقے کے عمل کو جاری رکھنا اور گناہوں سے بچنا۔ یہاں پر جتنے لوگ کھڑے ہوئے ہیں ان سے معافی مانگ اور آئندہ تم چوری نہیں کرو گے۔ اس بات کا بھی ان سب کو یقین دلاؤ۔ اور سچ میں اس نے توبہ کی اور لوگوں نے اس کو معاف کر دیا۔ سبحان اللہ۔ ایک بہت ہی خوبصورت حدیث مبارکہ بیان کر رہا ہوں۔ ارشاد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، صدقہ اللہ تعالیٰ کے غضب کو دور کر دیتا ہے اور دوزخ کی آگ سے لوگوں کو بچاتا ہے، اور صدقہ بری موت سے بھی بچاتا ہے، بلا کو ٹالتا ہے، رد بلا ہے،
उम्र में इजाफा करता है, उम्र को ज्यादा करता है। सदका माल को कम नहीं करता बल्कि 2 गुना और 4 गुना बढ़ा देता है। जितना हो सके सदका खैरात कीजिए। ये मत सोचिए कि हमारे पास पैसे हैं या नहीं, छोटी सी भी चीज हो तो वो भी आप सदका कर सकते हैं। अल्लाह का काम है कि वो आपको कितना सवाब देता है। दोस्तों, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। आपके फीडबैक का हम शिद्दत से इंतजार करेंगे। इंशाअल्लाह फिर किसी नए मौजू के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।